नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसकेबी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूं आपका होस्ट राना ज़फ़र हुसैन। नाज़रीन मोहतरम, इस वीडियो में हम आपको शौहर को दूसरी औरत से बचाने का वजीफ़ा और अमल के बारे में बताएंगी। हुक्म के अमलियात में आज की वीडियो एक ख़ास अहमियत की हामिल है, क्योंकि ये वीडियो बहुत सारे लोगों की ज़ाती रिक्वेस्ट पर पब्लिश की जा रही है। आज का वजीफा तमाम शादीशुदा बहनों के लिए एक खास अहमियत का हामिल समझा जाता है, इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। मोहतरम सामीन, हम सबसे पहले आपको शौहर को गैर औरत से बचाने का वजीफा बताते हैं और फिर इस वजीफा की तरतीब व तफसील और तरीका वजाहत के साथ बयान किया जाएगा। नाज़रीन किराम, शौहर को गैर औरत से बचाने का वजीफा कुछ यूं है: या हुब्बे आलम, हाजर करबुत, काफ ककरा का, या अजीजो, या अजीजो, या अजीजो। ये बेहद तिलिस्माती नूरी अमल है, जिसकी हैरत अंगेज रूहानी ताकत से ना सिर्फ शौहर की गैर औरतों में दिलचस्पी खत्म हो जाएगी, बल्कि शौहर की मोहब्बत सिर्फ और सिर्फ आप के लिए खास रहेगी। याद रखें, इल्म रूहानियत में हर अच्छी चीज को हासिल करना आसान अमल नहीं होता, इसलिए आपने शौहर को दूसरी औरत से निजात का वजीफा दर्जा झैल असूलों पर करना है। नंबर 1, ये कुरानी वजीफा आपने 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका से ही शुरू करना है। नंबर 2, हस्बैंड को दूसरी औरत से बचाने का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी गफलत का शिकार ना हो सके। नंबर 3, अगर आप दोनों के दरमियान मामलात हद से ज्यादा खराब हैं या गैर औरत हद से ज्यादा इंटरप्शन करती है, तब आपने 2 अदद नक्श हुब्बे सुलेमानी भी लाजमी तहरीर करनी है, जिनकी जरूरत और अहमियत के बारे में हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में मालूमात फराहम करेंगे। नंबर 4, अजीजान ग्रामी, वजीफा भी एक नफली इबादत है, इसलिए आपने शौहर को दूसरी औरत से बचाने का वजीफा साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर करना है। सामीन ग्रामी, वजीफा करने वाली अक्सर ही बहनें बड़ी जल्दबाज किस्म की होती हैं। वो बहनें वजीफा तो सुन लेती हैं, मगर उसका तरीका नहीं समझती, जिसकी वजह से उन बहनों को वजीफा से हकीकी फैज हासिल नहीं होता। यही वजह है कि हमारी हर वीडियो इसलिए जरा तवील होती है, क्योंकि हमने वजीफा के तमाम असूल बयान करने होते हैं, ताकि वजीफा से कोई भी बहन फैज हासिल करने से महरूम न रह सके। खैर नाज़रीन कराम, वीडियो का पहला हिस्सा यहाँ पर तमाम होता है। वीडियो के इस हिस्सा में हमने आपको शौहर को दूसरी औरत से बचाने का वजीफा मुकम्मल वजाहत के साथ बयान कर दिया है। अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं, जहां हम आपको इस वजीफा का तरीका समझाएंगे, इसलिए तमाम तर सुनने वाली बहनों से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन किराम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है और नवाफिल सलातुल हाजत अदा करके जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और शौहरे नामदार को तसव्वुर करते हुए आंखें बंद कर लेनी है। इस मुकाम पर आपने चंद एक सेकंड वक्फा लाजमी करना है, ताकि आपका वजूद और दिल की धड़कन हालत सुकून में आ सके। जब आप मुकम्मल तौर पर रिलैक्स हो जाएं, तब आपने शौहर को तसव्वुर करते हुए दिल की हर हर धड़कन के साथ खूब की पढ़ाई शुरू करनी है। इस अमल में आपने शौहर पर मोहब्बत का दम करते हुए खूब की पढ़ाई कम से कम 313 बार करनी है। नाज़रीन मोहतरम, इस मुकाम पर हम आपको बताते चलें कि इल्म रूहानियत में तवज्जो से किए गए अमल ही मतलूब फर्द की सोचो फिक्र, वहमो गुमान और नजरियात को आपके लिए बदलते हैं। याद रखें, तवज्जो ही इल्म रूहानियत में वो वाहद इकाई है जिसकी बरकत से मतलूब फर्द आपके लिए ताबे हो जाता है। इसलिए हर हर वजीफा में आपकी तवज्जो और कॉन्सेंट्रेशन का होना बेहद जरूरी है। अगर आप तवज्जो से 7 रोज तक ये रूहानी अमल कर गए, तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि शौहरे नामदार के दिल में आपकी बेपना मोहब्बत, चाहत और हुर्मत पैदा ना हो। अगर आप मजीद बेहतर नतीजे हासिल करना चाहते हो, तो आप यही अमल 14 से 21 रोज तक भी कर सकते हैं। मोहतरम सामीन, शौहर को दूसरी औरत से बचाने का वजीफा यहाँ पर तमाम होता है। अगर आपको किसी बात की समझ ना आए, तो वीडियो का यह हिस्सा दोबारा फिर से मुलाजा फरमाएं
یا پھر مزید رہنمائی کے لیے آج سلسلہ کے خلیفہ سے رابطہ کریں، لیکن کوشش کریں وظیفہ کو اس کی صحیح ٹرم اینڈ کنڈیشن اور طریقہ پر ہی کیا جائے، تاکہ اللہ کی رحمت کے خزانے آپ کی ذات پر بآسانی کھل سکیں۔ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو شوہر کو دوسری عورت سے بچانے کا تعویذ یعنی نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتائیں گے، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ نقش مبارک آپ کے لیے کیوں ضروری ہے۔ ناظرین کرام، اکثر اوقات مرد حضرات کا غیر عورتوں میں افیئر حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے، یا پھر یوں کہیے کہ معاملات جسمانی نوعیت کے بن جاتے ہیں، جس کے بعد وظائف سے فیض حاصل کرنا قدرے مشکل ہو جاتا ہے، بلکہ ہر وظیفہ کو کرنے سے معاملات مزید خراب ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ شوہر کی بے رخی، عدم توجہ یا بے وفائی کا شکار ہیں، تب نقش حب سلیمانی تحریر کرنا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے۔ اس نقش مبارک کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ نقش مبارک کسی بھی ذائچہ یا استخارہ میں ظاہر نہیں ہوتا۔ اس سے مراد یہ ہے کہ نقش حب سلیمانی بڑا خاموشی سے اپنا کام کرتا ہے، جس کی کسی کو بھی کانوں کان خبر نہیں ہوتی۔ آپ بھی آنکھیں بند کر کے یہ عمل فرمائیں، انشاءاللہ مولا کا فضل و کرم بھی آپ کی ذات پر ضرور ہوگا۔ ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب سلیمانی کا PDF سکرین پر شو کر رہے ہیں، تاکہ آپ گھر بیٹھے سہولت کے ساتھ نقش حب سلیمانی تحریر کر کے اپنی زندگیوں میں آسانی لا سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام ہم یہاں پر تمام کرتے ہیں۔ اس علمی پروگرام میں ہم نے آپ کو شوہر کو دوسری عورت سے بچانے کا وظیفہ اور عمل کے بارے میں مکمل معلومات فراہم کرتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں، تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ اس مقام پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ خیر البشریہ نے بھی آپ کے لیے دعائے خاص کا روحانی پروگرام شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص علمی پروگرام ان بہنوں کے لیے ہے جو کہ محبت کی بندش، رشتہ کی بندش یا اولاد کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی ایسے معاملات میں مسلسل مبتلا ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے، اور ہر روز کی دعا میں آپ کا نام خصوصی طور پر لیا جائے گا۔ یاد رکھیں، اس نفسا نفسی کے دور میں کسی بھی فرد کا آپ کے لیے دعا کرنا یا حاجت کے لیے آمین بولنا حاجت کی تکمیل یا مشکلات سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اس لیے اس دعا میں اپنا نام ضرور شامل کروائیں۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں، اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔